अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़हमुल कुरान कोर्स क्लास 81 में आप सबको खुश आमदीद है। अहलन व सहलन मरहबा। आज का हमारा लेसन है सूरह अल अनाम आयत 152 से आयत 165 तक। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम, अगर तेरे ज़रिए एक आदमी को हिदायत मिल जाए तो वो तेरे लिए सुर्ख ऊँटों से बेहतर है। तो सुर्ख ऊँट अरब में बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, बहुत कीमती होते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तेरे ज़रिए से किसी एक शख्स को भी हिदायत मिल जाए तो वो क्या है, सुर्ख ऊँट सदका करने से बेहतर है। ठीक है, तो सुभान अल्लाह। तो आप देखिए कि किसी के ज़रिए से हिदायत कब और कैसे मिलती है, जब आपको पता होगा ना, जब आप जानते होंगे, जब आपको मालूम होगा, जब आप औरों को बता सकेंगे, जब आपको मालूम होगा। और जब आपको मालूम कब होगा, जब आप इल्म हासिल करेंगे ना। तो इल्म हासिल करने से फिर क्या होगा, आप लोगों को बताएंगे, उनको उनको जो है चीज़ें कुरान और सुन्नत की तरफ लेकर आएंगे, कुरान से जोड़ेंगे, उनको अल्लाह से जोड़ेंगे। तो ये पढ़ना पढ़ाना इंशाल्लाह ताला अल्लाह के यहाँ ये क्या है, सदका और अल्लाह की रज़ा और अल्लाह के यहाँ अल्लाह की जो जन्नत है उसमें दर्जात की बुलंदी का बायस बन जाएगा इंशाल्लाह ताला। तो अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू ताला हम सब की जो ये कोशिश है, जद्दोजहद है, इन सब कोशिशों को, जद्दोजहद को कबूल फरमाए और हम सबको अल्लाह तबारक ताला की रज़ामंदी और आखिरत की कामयाबी नसीब हो जाए। हम सब की औलादों को, हम सब के वालिदैन को अल्लाह तबारक ताला आखिरत की कामयाबी नसीब फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। आमीन या रब्बल आलमीन। आज का हमारा लेसन है सूरह अनाम आयत 152 टू 165 यानी एंड तक। आइए देखें आयत 152। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तक़रबू मालल यतीमी इल्ला बिल्लती हिय अहसनु हत्ता यबलुगा अशुद्दह व औफुल कैला वल मीज़ान बिल क़िस्त ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा व इज़ा क़ुल्तुम फ़अदिलू वलौ कान ज़ा क़ुरबा व बिअहदिल्लाहि औफ़ू ज़ालिकुम वस्साकुम बिही लअल्लकुम तज़क्करून। और यतीमों के माल के पास भी ना जाना, मगर ऐसे तरीके से जो बेहतर हो, यहाँ तक कि वो जवानी को पहुँच जाएं। और नाप तौल में इंसाफ के साथ पूरा किया करो। हम किसी को तकलीफ नहीं देते मगर उसकी ताकत के मुताबिक। और जब बात कहो तो इंसाफ की कहो, चाहे मामला अपने नातेदार का ही क्यों ना हो। और अल्लाह के अहद को पूरा करो। और ये बातें तुम्हें ताकीद की जा रही हैं ताकि तुम गौर फिक्र करो, ताकि तुम ध्यान से सुनो, ताकि तुम ध्यान रखो। तज़क्करून के माने क्या है, तज़क्करून ताकि तुम नसीहत हासिल करो, ताकि तुम गौर फिक्र करो, इससे इबरत हासिल करो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं, क्या फरमा रहे हैं, वला तक़रबू मालिल यतीमी इल्ला बिल्लती हिय अहसन हत्ता यबलुगा अशुद्धहू। कि तुम ना अल्लाह ताला तुम्हें हुक्म देता है कि तुम यतीमों के माल के करीब भी मत जाना मगर ऐसे तरीके से जो क्या है उसके हक में बेहतर हो, यहाँ तक कि यतीम अपनी जम सकता। तो अल्लाह तबारक ताला कह रहे हैं कि ठीक है कि तुम यतीमों का जो है ना, ही आहसन, यहाँ तक कि तो उसका तुम माल संभाल सकते हो आहसन तरीके से। मतलब कि एक अमानत की तरीके से उनका संभाल सकते हो, बिजनेस माल और जो है जो भी उसका जो ज़राए हैं आमदनी के। और जब वो पहुंच जाए अपनी जवानी को तो उसकी जो उसका बिजनेस है, उसका जो सामान है, उसको ज़राए आमदनी है तो उसको वापस लौटा दो। और और ऐसा भी तुम्हें नहीं करना है कि वला तक़रबू मालिल यतीमी में ये भी आता है कि तुम्हें ये भी नहीं करना है कि सब कुछ अगर तुम्हारे अंडर में है तो तुम्हें ये भी नहीं सोचना चाहिए कि तुम सब कुछ माल उसका जो भी जमा पूंजी है तुम ख़त्म करके उड़ा के खा के बैठ जाओ। तो वला तक़रबुल मालिल यतीमी कि तो तुम ना यतीमों के माल के करीब भी मत जाना, कि तुम्हें यतीमों के माल उड़ा के खा के बर्बाद करने का, ख़त्म करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके माल को जो है अहसन तरीके से इस्तेमाल करो, उसकी उसी से परवरिश करो। हाँ, जब वो बड़ा हो जाए तो उसका माल, उसका जो माली तिजारत है, उसकी जो भी अमानतें हैं उनको वापस सौंप दो।
वअफ़ुल कैल वल बिलक़िस्त, और नाप तौल को जो मीज़ान है इंसाफ के साथ पूरा करो, और नाप तौल पूरा इंसाफ के साथ दिया करो। तो यहाँ पर जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं, नाप तौल में इंसाफ के साथ देने को कहा गया है। तो इंसाफ के साथ दिया जाता है, लेकिन नाप तौल में कमी कब की जाती है? तो नाप तौल में कमी करना यानी लेते वक्त तो जब इंसान लेता है तो पूरा ले लेता है, मगर देते वक्त क्या करता है, तो ऐसा नहीं देता है ना, वो डंडी मार देता है, हक तलफी कर देता है, दूसरों को कम देता है। तो ये निहायत क्या है, बुरा अखलाक है और गिरी हुई बात है। यानी जब आपको देने का वक्त होता है, जब आप किसी से ले रहे हैं, तो लेते वक्त तो आप तो पूरा-पूरा लेंगे, पूरा-पूरा लेंगे, लेकिन जब आपकी बारी देने की आती है, तो आप तो जो है पीछे हट जाते हैं, पीछे डंडी लगा देते हैं, कुछ ना कुछ बहाने बना देते हैं, हीले-साज़ियाँ बना देते हैं। तो उसमें हुकूक भी आते हैं, हुकूकुल इबाद भी आते हैं, बंदों के हुकूक भी आते हैं, वालिदैन के भी, औलाद के भी, सब में अदल और इंसाफ से सब में काम इंसान को लेना है। एक मोमिन को अदल और इंसाफ से मामला करना है, किसी के भी हक में डंडी नहीं मारनी है, ठीक है? दरअसल एक कौम थी, कौम शुआइब, उसने क्या किया था, वो नाप-तौल में ही कमी करती थी, जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनके ऊपर अज़ाब भेजा था। तो नाप-तौल में कमी करना दरअसल क्या है, ये भी कबीरा गुनाहों में से एक गुनाह है। और आप देखिए कि कोई भी चीज़ें हैं, बिज़नेस है, तिजारत है, लेन-देन का मामला है, तो कभी भी इंसान को डंडी नहीं मारनी चाहिए। ला नुकल्लफ़ु न ला नुकल्लिफ़ु नफ़्सन इल्ला वुसअहा, व इज़ा क़ुल्तुम फ़अदिलू वलो कान ज़ा क़ुरबा, व बिअहदिल्लाहि औफ़ू ज़ालिकुम वस्साकुम बिही लअल्लकुम तज़क्करून। ठीक है? और हम किसी शख्स को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं देते। हाँ, और जब तुम बात करो ना, इंसाफ़ की बात करो। चाहे कोई तुम्हारे सामने कराबतदार हो और चाहे तुम्हारे सामने कोई भी शख्स हो, तो इंसाफ़ से बात करना क्या है? दरअसल आप देखिए कि कोई भी बात होती है ना, कोई भी ऐसा मामला हो जाता है कि मसलन मिसाल के तौर पे बेटे और बहू में हो जाता है, बेटी और दामाद में हो जाता है, भाई-बहन में, या भाई और उसकी बीवी में, या बहन और उसकी बीवी में। तो किसी का भी मसला हो, कोई भी मसला हो, आपके पास कोई जब शिकायत लेकर आए, तो आपको क्या करना है, इंसाफ़ की बोलनी है, इंसाफ़ से बात करनी है। चाहे आपके वालिदैन का ही मामला क्यों ना हो, आपको अदल और इंसाफ़ से बोलना है। कभी भी किसी के फ़ेवर में नहीं बोलना है, हक़ की बात की तलक़ीन करनी है और इंसाफ़ से बोलना है। अगर जिसकी भी गलती है, आप उससे कह दें कि नहीं देखिए आपकी गलती है, आपकी गलती, ठीक है? चाहे आपके वालिदैन ही क्यों ना हों। तो हमेशा इंसान को जो बात करनी है, वो इंसाफ़ की करनी है, और अल्लाह के अहद को पूरा करो। और अल्लाह ने तुमको जो ताकीद की है, हुक्म दिया है, ताकि तुम नसीहत पकड़ो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस आयत में जो-जो इंसान को नसीहत दी है, ताकीद दी है, ताकि इंसान इबरत हासिल करे। ठीक है? आयत देखें, आयत 153। और फिर और ये कि मेरा सीधा रास्ता है, और यही मेरा सीधा रास्ता है, तो तुम इसी पर चलो और दूसरे रास्तों पर ना चलो, तुम्हें उसकी राह से हटाकर इधर-उधर से कर देंगे। यही वो बात है जिसकी तुम्हें उन उसकी ताकीद की है, ताकि तुम परहेज़गार बनो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं, व अन्न हाज़ा सिराती मुस्तक़ीमा, बेशक ये जो रास्ता है, सिराती मुस्तक़ीमा, ये सबसे सीधा रास्ता है, फत्तबिऊहु, बस इसकी इत्तिबा करो। तो सिराती मुस्तक़ीमा से मुराद क्या है? आप देखिए, सिराती जो अल्फ़ाज़ है ना, तो ये जो लफ्ज़ है, ये जो अल्फ़ाज़ है, वो दरअसल किस माने में है? सिंगुलर माने में, यानी कि सिंगुलर्स के आप लोग माने समझते हैं कि एक है, वाहिद होता है ना? और जो सिराती मुस्तकीम है, वो दरअसल एक ही है। दरअसल ये, चाहे आप देखिए, चाहे कुछ लोग इसे कहते हैं कुरान का रास्ता या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता। तो ये क्या है, दरअसल ये एक ही रास्ता है, कुरान का रास्ता है या रसूल का जो रास्ता है, वो दरअसल क्या है, एक ही रास्ता है, सिंगल रास्ता है, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है, और एक से ज़ायद भी नहीं है, इसलिए इसकी पैरवी करना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया है, इसलिए पैरवी सिर्फ़ इसी रास्ते की करें, और एक ही राह की, जो एक राह है सिराती मुस्तकीमा, इसी की इत्तिबा करनी है और किसी की इत्तिबा नहीं करनी है। दरअसल यही क्या है, यही मिल्लत मुसलमा की वहदत इज्तिमा की बुनियाद है। यानी सारे के सारे मुसलमान अगर इसी की इत्तिबा करेंगे, तो सब के सब क्या होंगे, इज्तिमा हो जाएँगे, और यही उनकी बुनियाद है। जिससे हटकर अगर इंसान कोई और रुख जाता है, तो वो क्या है, गुमराह है। अगर कोई इंसान सिराती मुस्तकीम से हटकर वो समझता है कि हम किसी और रास्ते की तरफ जा रहे हैं, वो भी क्या है, कुरान और सुन्नत का रास्ता है, तो फिर अंजाम क्या होगा, वो मुख्तलिफ फ़िरक़ों और गिरोहों में बँट जाएगा। हालाँकि इसे ताकीद भी कर दी गई है ना, कि वला तत्तबिउस सुबुला फतफर्रक़ बिकुम अन सबीलिही। अगर तुम ना पैरवी मत करना किसी और रास्ते की, फतफर्रक़ बिकुम, वरना तुम क्या होगे, तुम मुख्तलिफ हो जाओगे, इख्तिलाफ में पड़ जाओगे उसके रास्ते से, यानी कि
अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ताकीदी हुक्म दिया है कि तुम ना दूसरी राहों पर मत चलना। कुरान और सुन्नत का रास्ता छोड़कर तुम अल्लाह के इस रास्ते और दीन को छोड़कर किसी और रास्ते पर मत चलना। तो कुरान का रास्ता, अल्लाह के रसूल का रास्ता दरअसल क्या है? एक ही रास्ता है। अगर तुमने कोई और रास्ता इख्तियार किया तो रिजल्ट क्या होगा? फतफर्रका बिकुम, तो तुम क्या हो जाओगे? तुम अलग हो जाओगे, बिखर जाओगे, टूट जाओगे, इख्तिलाफ में पड़ जाओगे, फ़िरक़ों में बढ़ जाओगे। किसके रास्ते से? अल्लाह के रास्ते से, दीन के रास्ते से। तो दूसरी राहों पर मत चलो और वो राहें तुमको अल्लाह की राह से जुदा कर देंगी। और एक और मकाम पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, सूरह शूरा आयत नंबर 42 में, अन अकीमुद्दीन वला ततफर्रकू फीह, दीन को कायम रखो और इसमें फूट ना डालो, यानी इख्तिलाफ और तफरीका की कतई इजाज़त भी नहीं है। इसी बात को हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह वाज़ेह फरमाया कि आपने अपने हाथ से एक जो है ना लकड़ी ली और फिर ज़मीन में एक लकीर खींची और फरमाया कि ये अल्लाह का सीधा रास्ता है, और उसके दाएं-बाएं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टेढ़ी लकीरें खींच दी और फरमाया ये रास्ते हैं जिन पर शैतान बैठा हुआ है, और वो यानी शैतान लोगों को उन्हीं टेढ़ी यानी टेढ़े रास्तों की तरफ बुलाता है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही आयत तिलावत फरमाई। क्या फरमाई? व अन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमा, कि ये रास्ता क्या है? दरअसल मुस्तकीम है, सीधा रास्ता है। कुरान और सुन्नत का रास्ता जो है सीधा है, सीधा जो अल्लाह की तरफ जाता है। बाकी जितने भी टेढ़े रास्ते हैं, जितने भी इस सिरात मुस्तकीम को छोड़ के जितने भी रास्ते हैं वो सारे टेढ़े रास्ते हैं। वो किसकी तरफ जाते हैं? शैतान उस पे बैठा है, वो लोगों को उस तरफ बुलाता है। तो हमें क्या करना है? हमें हमें इससे क्या समझ में आता है कि हमें तो सिर्फ़ और सिर्फ़ हमें अपनी औलादों को, हम सबको किस पे डटना है? कुरान और सुन्नत पे डट जाना चाहिए, क्योंकि यही क्या है? अल्लाह का रास्ता है, कुरान का रास्ता है, रसूल का सुन्नत का रास्ता है, हदीस का रास्ता है, इसी पे डटना है, क्योंकि इसी पे दरअसल क्या है? कामयाब होंगे, फलाह मिलेगी ना। और बाकी जितने भी रास्ते हैं वो नाकामयाबी वाले हैं, फलाह पाने वाले नहीं हैं। तो जिधर फलाह है उधर ही तो जाएगा ना इंसान, है ना? जब आप देखेंगे कि हम सब क्या है? एक सफ़र पर है। मोमिन का जो ये दुनियावी सफ़र क्या है? दुनियावी ज़िंदगी क्या है? एक सफ़र के मानंद है। तो जब सफ़र पे हैं और फिर जब सफ़र से जहाँ पे हमें हमें मंज़िल है उधर जाना है, तो फिर रास्ता कोई और क्यों लेना? अब मिसाल के तौर पे अगर हम उस ट्रेन पे बैठ जाते हैं जो किसी मंज़िल पे नहीं जाती, तो ऐसी ट्रेन पे बैठने से क्या फ़ायदा? हम उसी ट्रेन पे बैठेंगे ना जो ट्रेन हमें हमारे मंज़िल पे पहुँचा दे, हमारे हमारे हकीकी घर पे हमको पहुँचा दे, हम उसी पे ट्रेन पे बैठेंगे ना, उसी ट्रेन का सफ़र करेंगे ना। तो बस ऐसी मिसाल है कि बाकी जो जितनी भी ट्रेनें हैं ना, सब आपकी बेकार हैं। कोई आपको लेके दिल्ली जा रही है, कश्मीर जा रही है, गुड़गाँव जा रही है, और कनाडा जा रही, कहीं भी जा रही, कोई भी कहीं भी कोई भी जगह जा रही है, लेकिन जब आपको आपके घर नहीं पहुँचा रही है, तो वो सब ट्रेनें बेकार है ना। और जाने से उधर से कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन जो ट्रेन आपको आपके घर पहुँचा रही है ना, वही दरअसल क्या है? हाज़ा सिराती मुस्तकीमा, सीधा रास्ता है जो आपको आपके मंज़िल तक पहुँचा दे। तो मोमिन का असल हकीकी घर क्या है? उसका जन्नत है ना, जन्नत। तो मोमिन का असली हकीकी जो घर है वो जन्नत है, और वो जन्नत पे जाने का जो रास्ता है वो हाज़ा सिराती मुस्तकीमा है। ठीक है? दीन है, इस्लाम है, कुरान और सुन्नत का रास्ता है। आयत आयत देखिए, आयत 154। ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون। फिर हमने मूसा को किताब दी ताकि उन लोगों पर जो भले हैं नेमत पूरी कर दे, और हर चीज़ का बयान और हिदायत और रहमत है, ताकि वे लोग अपने रब से मिलने पर ईमान लाएं। तो यहाँ पे तौरात के बारे में बताया है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को भी किताब दी थी, और वो क्या थी? हर चीज़ की तफ़सील से खोल कर बयान करने वाली थी। उन लोगों के लिए थी जो उस वक़्त के मोमिन थे। लेकिन आपको पता है कि अगर आज आप सोचें कि लाओ हम तौरात पर अमल करते हैं, तौरात के पर जो है अहकाम मानते हैं, तो दरअसल वो क्या है? फिर वो गुमराही की तरफ आपको लेके जाएगा, है ना? कुरान आने के बाद पिछली सारी किताबें क्या हो गई? मनसूख हो गई। और क्योंकि दूसरी चीज़ देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान मजीद का क्या किया? हिफ़ाज़त फ़रमाई। पहले की किताबों की हिफ़ाज़त अल्लाह ने नहीं फ़रमाई थी। और आप देखिए कि आजकल जो बाइबिल है ना, जो आजकल की जो बाइबिल में अहदनामा अतीक पाया जाता है और जिसे तौरात से मौसूम किया जाता है, तो ये वो तौरात नहीं है, ठीक है? ये वो तौरात नहीं जो मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुई थी, जिससे जिसे मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल किया गया था, ठीक है? क्योंकि वो जो तौरात थी वो 2 बार गुम हो गई। जब 2 बार गुम हो गई तो लोगों ने, जिनको हिफ़्ज़ था, उन्होंने उसको लिखा। अब लिखते-लिखते क्या हुआ? उसमें तहरीफ़ हो गई, उसमें चेंज हो गया, उसमें बदलाव हो गया।
تو پھر تحریف اور بدلا ہوا تو وہ اپنی اصلی شکل میں اصلی کاپی نہیں رہی، وہ کیا ہوگی، ملاوٹ ہو گئی، تحریف ہو گئی۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ آج جو تورات اور انجیل ہے وہ اپنی اصل حالت میں ہے ہی نہیں، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس وقت کے لوگوں کے لیے بھی وہ ان کے لیے کیا تھی، رہنمائی تھی، ہدایت تھی، رحمت تھی، تاکہ وہ بھی ہدایت پاتے، اپنے رب سے جڑ جاتے، ایمان لے آتے۔ آیت دیکھیے، آیت 155۔ اور یہ کتاب ہم نے ہی اتاری ہے جو برکتوں والی ہے، تو تم اس کی پیروی کرو اور ڈرو تاکہ تم پر مہربانی کی جائے۔ تو یہاں بات کی جا رہی ہے قرآن کریم کی۔ قرآن تورات سے زیادہ بابرکت ہے، ٹھیک ہے؟ تو قرآن کے مقابلے میں زیادہ بابرکت ہے، تو اس کی وجہ بہت ساری ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ قرآن صرف ایک ہی قوم یعنی کہ جو تورات ہے نا، وہ صرف اور صرف ایک ہی قوم یعنی بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے نازل ہوئی تھی، جبکہ قرآن کریم سب لوگوں کے لیے اور تمام اقوام عالم سے مخاطب ہے، یعنی قیامت تک کی آنے والے جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کے لیے قرآن مجید اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نازل فرمایا۔ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ تورات ایک مخصوص زمانے کے لیے بھی تھی، جبکہ قرآن کریم قیامت تک کے لیے ہے۔ تیسرا پوائنٹ یہ کہ وہ صرف قومی مسائل کا حل پیش کرتی تھی، جبکہ یہ قرآن مجید پوری انسانیت کے مسائل کا جواب دیتی ہے۔ پھر اس میں پہلی تمام انسانی جو کتب ہے وہ صحیفے ہیں، ان سب مضامین کو سمو دیا گیا ہے، تو لہٰذا اب انسانوں کو دائیں بائیں دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تورات انجیل وغیرہ دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس کو اب سب کچھ سمیٹ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں لا دیا ہے۔ تبھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں نا کہ وَهَٰذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكًا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قرآن کریم کے بارے میں کہ یہ جو کتاب ہے نا، یہ کیا ہے، بابرکت ہے۔ یہی جو کتاب ہے وَهَٰذَا کس کے لیے آیا ہے، اس قرآن کریم کے لیے آیا ہے۔ یہ جو کتاب ہے نا بابرکت ہے، جو نازل کی ہم نے اس کو تمہاری طرف، فَاتَّبِعُوهُ، بس تم کیا کرو، اس کی پیروی کرو، وَاتَّقُوا، اور ڈرو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ وَأَنَّ هَٰذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، یہ سیدھا رستہ ہے، مستقیم رستہ ہے، وَهَٰذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكًا، اور یہ کتاب کیا ہے، بابرکت والی ہے، برکتوں والی ہے۔ تو یہ سیدھا رستہ ہے، اور اس قرآن کو پکڑنے والے، جمنے والے، اس پہ عمل کرنے والے، وہ برکتوں والی جو کتاب پڑھیں گے تو پھر کیا کیا اس کی برکتوں سے کیا ایسا تو نہیں کہ اللہ کی برکتیں ان کو نہ ملے، رحمتیں نہ ملے، ہے نا؟ جو پڑھنے والے ہیں ان کے اوپر بھی اللہ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلے آیت دیکھیں، آیت نمبر 156۔ اور ایسا نہ ہو کہ تم کہنے لگو کتاب تو کیول ہم سے پہلے 2 گروہوں پر اتاری گئی ہے اور ہم ان کے پڑھنے پڑھانے سے غافل تھے۔ دراصل یہاں پر جو خطاب ہے وہ عرب والوں سے خطاب فرمایا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، اہل عرب کا یہاں پہ جواب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے جو یہ کتاب نازل کی ہے نا، اس کی وجہ دراصل یہ ہے کہ تم یہ نہ کہنے لگو کہ ہم سے پہلے جو 2 قومیں تھیں نا ان پر کتاب نازل ہوئی، یعنی کہ جو یہود ہے اور نصارہ ہے، جو یہ قومیں تھیں ان کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہود نصارہ پہ جو کتابیں نازل فرمائی، اور ہم ان کے پڑھنے پڑھانے سے غافل تھے، یعنی کہ جو عرب کے لوگ تھے وہ یہ بہانہ نہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ نے ہمارے قوم میں تو کوئی کتاب نازل نہیں فرمائی، آپ نے یہودیوں پہ بھی کتاب نازل فرمائی، نصارہ پہ نازل فرمائی، ہماری طرف تو کوئی کتاب نہیں آئی، پڑھنے پڑھانے سے ہم غافل تھے، اور ہماری زبان میں بھی نہیں تھی نا، وہ ہماری زبان میں نہ ہوتی تو ہم کیسے پڑھتے، کیسے سمجھتے، تو لہٰذا ہم اس سے کیسے فائدہ اٹھاتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم نازل فرمایا جو عربی میں تھا، تو اس عذر کو ختم کر دیا تاکہ جو یہ بہانہ بنا سکے، یعنی عرب کے لوگ بہانہ کوئی نہ بنا سکے کہ ہم کیسے پڑھتے، ہم کیسے مانتے، ہم اللہ آپ کے کیسے احکام جانتے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے اس بہانے کو، اس عذر کو ختم کر دیا۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہے کہ ہم نے تو اس کتاب کو نازل فرمایا، اگر ہم اس کتاب کی جو نازل ہوتی ہے تو خوب اچھی طرح سمجھ لیتے، تاکہ وہ جو قوم تھی نا، عرب کے لوگ تھے نا، وہ بہانے نہ پیش کر سکے، یا اللہ کی اگر آپ نے ہماری طرف کتاب نازل فرمائی ہوتی تو ہم بھی ہدایت یافتہ ہوتے، ہم بھی اللہ آپ کے اچھے اچھے جو احکامات تھے وہ مانتے، اس کو فالو کرتے، اور ہم بھی ہدایت یافتہ لوگوں میں شامل ہو جاتے، تو تاکہ ان کی حجت تمام ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی لیے اس قرآن کریم کو عرب میں نازل فرمایا، عرب کی لینگویج میں نازل فرمایا، اور جو ان کے اندر جو رسول بھی آئے وہ بھی عربی میں تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تاکہ یہ عرب کے جو لوگ تھے ان کے اوپر پوری حجت کیا ہو جائے، تمام ہو جائے۔ آیت دیکھیے، آیت 157۔
یا یہ کہنے لگو کہ اگر ہم پر کتاب اتاری گئی ہوتی تو ہم ان لوگوں سے بڑھ کر سیدھی راہ پر ہوتے. تو اب تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے دلیل اور رحمت آ گئی ہے، تو اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ کی آیتوں کو جھٹلائے اور اسے پلٹ جائے، ان سے پھر جائے. جو لوگ ہماری آیتوں سے روکتے ہیں انہیں انہیں ہم اس روکنے کی وجہ سے جلد ہی بری سزا دیں گے. فقط جاءکم بینۃ من ربکم وہدی ورحمہ، کہ تمہارے پاس نا تمہارے رب کی طرف سے واضح دلیل آ چکی، یعنی قرآن کریم آ چکا ہے. یہ ہدایت بھی ہے، رحمت بھی ہے. اب اس پر عمل کرنا اور ہدایت پر چلنا تمہارا کام ہے. تو اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا فمن ازلم ممن کذب بآیات اللہ وصدف عنہا، کہ اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ کی آیت کو جھٹلائے اور جو شخص اس پر عمل کرنا چاہے تو اس کو عمل سے روکے اور باز رکھے، یعنی کہ خود بھی اللہ کی آیت کو جھٹلائے، اور یعنی کوئی اور اگر اس راہ پہ جاتا ہے تو اس کو جانے بھی نہیں دیتے، اس کو روک دیتے ہیں نا، اللہ کی راہ سے روکتے ہیں، لوگوں کو پھیر دیتے ہیں. تو اللہ کی کتاب نازل ہونے کے بعد اس پر عمل کرنے کی بجائے جھٹلانا اور خود بھی عمل نہ کرنا اور دوسروں کو روک دینا، یہ خود تو ہلاکت پہ ہے اور عذاب میں ڈالنے کا ذریعہ بھی ہے. یعنی کہ انسان جب ایسا عمل کرتا ہے تو خود بھی جلے گا اور کیا کرے گا، اور ہلاکت میں اپنے آپ کو ڈالے گا. سنجزی الذین یصدفون عن آیاتنا سوء العذاب بما كانوا یصدفون، جو لوگ ہماری آیات سے روکتے ہیں ہم ان کے عمل کی وجہ سے انہیں برا عذاب دیں گے. اللہ تعالیٰ نے عرب کی اس کٹ حجتی کو ختم فرما دیا کہ ہم سے پہلے جن کو کتاب دی گئی تھی ہم ان کی زبان کو نہیں جانتے، کہ جب پہلے عرب کی زبان میں کتاب نازل ہوتی تو یہ کوئی ان کو عذر و بہانہ نہ ملے. یعنی آپ کو بتایا نا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ کٹ حجتی اور بہانے کرے، یا اللہ ہمارے جو ہے نا لینگویج میں تو کتاب تو نازل نہیں ہوئی، ہم اس کو کیسے سمجھتے، ہم کیسے پڑھتے، ہم کیسے مانتے، اس کو کیسے عمل کرتے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کا سارے بہانوں کو ختم کر دیا. یہ کتاب عربی میں نازل فرمائی اور پھر کیا کیا، ان کے اندر انہی کی جو لینگویج تھی انہی کی لینگویج میں بولنے والے رسول کو بھیج دیا، سارے بہانے ختم. اب آپ اگر دیکھیں کیا ہم سب اور آپ سب یا جتنے بھی مسلمان ہیں ایسا کوئی بہانہ ہم بنا سکتے ہیں؟ آج تو وہ چیزیں ڈیولپڈ ہوئی ہیں نا کہ ایک بٹن کلک کرتے سارا کا سارا قرآن آپ کے سامنے، سب تفسیر آپ کے سامنے، ساری حدیثیں نا، کتنی چیزیں آپ کے سامنے. کیا ہم یا مسلمان جتنے امت مسلمہ ہیں ہم سب یہ بہانہ بنا سکتے کہ اللہ کہ ہم علم حاصل ہم کیسے کرتے، ہمارے پاس تو کوئی ذرائع ہی نہیں تھے، ہمارے پاس تو فلا چیز نہیں تھی، یا ہم کاغذ اور دوات ہم کہاں سے لاتے، یا ہم الیکٹریسٹی کدھر سے لاتے، ہم فون کیسے چارج کرتے، یا ہمارے پاس موبائل نہیں تھا، یا ہمارے پاس گیجٹس نہیں تھا، یا ہمارے پاس لیپ ٹاپ نہیں تھا، یا ہم پورے زندگی بیمار پڑے رہنا. ہم کیا بہانہ بنائیں گے نا، کچھ بھی بہانہ نہیں، کوئی عذر نہیں، سب کچھ ہمارے سامنے ہے. ہمارے وقت کا سوال ہوگا کہ زندگی تم نے کن کاموں میں بتائی، کیا تم کو زندگی اس لیے دی گئی تھی کہ تم اپنی ہی انجوائمنٹ میں پوری زندگی گزار دو. تمہارے پاس تو اللہ نے ایسی ایسی ذرائع دیے تھے، ایسی ایسی گیجٹس دیے تھے جو آپ سوچے 1450 سال پہلے تو اس وقت تو اتنا زیادہ تعداد میں کاغذ بھی نہیں تھا، شارٹیج تھی. آج اللہ نے الحمدللہ اتنی چیزیں دیے ہیں تو کوئی تو وجہ ہوگی، کوئی تو مقصد ہوگا نا کہ اللہ تبارک تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ہر انسان جانے کہ قرآن کریم سمجھے، پڑھے، غور و فکر کرے. سر پوری کتابیں اپلوڈڈ ہیں، لاکھوں کتابیں نہیں کروڑوں کتابیں قرآن کریم کی، اور اس کی ترجمانی ہر لینگویج میں، ہندی، انگلش، اردو، بنگالی، گجراتی، ہر کنٹری کی لینگویج میں. اور ہندوستان میں کتنے ہیں جو سٹی، ان سب کی لینگویج میں قرآن موجود ہے، رومن اردو تک کی کا قرآن موجود ہے. یہ کوئی ہے سمجھنے والا جو غور و فکر کرے؟ کوئی بہانہ نہیں چلنے والا. اور آپ دیکھیں کہ اربوں سے مخاطب کر کے ہمارے لیے اس میں عبرت ہے کہ ہر انسان اگر سوچے گا کہ کہے گا کہ ہم اللہ سے یہ کہہ دیں گے نا قرآن ہم پڑھ نہیں سکتے تھے کیونکہ وہ تو عربی میں تھا تو ہم کیسے پڑھتے، اللہ کیسے سمجھتے، تو کوئی عذر نہیں ہے. یہ تم سمجھ لو سب کچھ تمہارے پاس موجود ہے، اور حساب ضرور ہوگا کہ تم نے زندگی کن کاموں میں گزار دی. غور و فکر نہیں کیا. کوئی کہے گا کہ اگر اللہ ہم نے ساری زندگی سود کھایا تو ہم کیا کرتے، ہم کو معلوم نہیں تھا. تو جیسے ماں باپ ہوتے ہیں نا، بچوں سے کہتے بیٹا تم ٹھیک ہے اس کے قریبی مت جانا، اور پھر بچے بہانے بتاتے اللہ کہ ممی ہمیں تو پتہ نہیں تھا، ہمیں جانا نہیں جانا، ہمیں معلوم نہیں تھا. تو پھر ایک ماں باپ کیا کرتے، ایک چاٹا مارتے ہیں نا بچوں کو، ایک تھپڑ لگاتے ہیں، کس کے ڈانٹ لگاتے ہیں نا. تو آپ دیکھیں کہ بندے اگر یہ کہیں گے کہ اللہ ہمیں تو نہیں پتا تھا نا کہ قرآن میں کیا لکھا ہے، سود کھانا ہے نہیں کھانا ہے، کیا آپ نے کہا تھا ہمیں تو نہیں پتا، جبکہ اتنا بڑا کتاب ہمارے گھروں میں موجود ہے، ہم اس کو کبھی سمجھتے نہیں، پڑھتے نہیں ہیں، اور آنکھیں بند کر کے ایک پٹیاں باندھ کے زندگی گزار رہے ہیں. تو کیا پکڑ نہیں ہوگی، کیا پوچھ نہیں ہوگی؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما بھی دیا ہے کہ ان عذابی لشدید، بے شک میرا عذاب کیا ہے، سخت ہے. تو انہی لوگوں کے لیے سخت ہوگا جو آج آنکھوں پر پٹی باندھ کر زندگی گزار رہے ہیں. آیت 158.
کیا یہ لوگ اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آ جائیں یا خود تمہارا رب آ جائے یا تمہارے رب کی کوئی نشانی آ جائے؟ جس دن تمہارے رب کی کوئی نشانی آ جائے گی پھر کسی شخص کو اس کا ایمان کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ جو شخص پہلے ایمان نہ لایا ہو، جس نے اپنے ایمان میں کوئی بھلائی نہ کمائی ہو، تو کہہ دیجئے تم بھی انتظار کرو، ہم بھی انتظار کرتے ہیں۔ آیت نمبر 158 میں اللہ کی نشانی دیکھنے کے بعد ایمان لانا اور عمل کرنا کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ یہاں پہ یہ بتایا گیا ہے، اس آیت میں یہ بتایا گیا کہ حق یعنی ڈیوائن ٹروتھ معلوم ہونے کے بعد، ہدایت یعنی ڈیوائن گائیڈنس سامنے آ جانے کے بعد اب کسی انتظار کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ حق قبول کرو اور ہدایت پر آؤ۔ اب بھی حق قبول نہیں کرتے ہو تو کس چیز کے انتظار میں ہو؟ جیسے اسی انتظار میں ہو کہ فرشتے اس کے پاس آ جائے یا اللہ تعالیٰ ان کے پاس آ جائے یا اللہ تعالیٰ کی کسی بڑی نشانی کے انتظار میں ہے۔ لیکن اس دن یعنی جس دن اس کی نشانی ظاہر ہو جائے گی نا، تو کسی کافر کو اس کا ایمان لانا فائدہ نہ دے گا، کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ جو کوئی صاحب ایمان بدعمالیوں میں مبتلا ہو، جس سے اپنے ایمان میں کوئی عمل خیر نہ کیا ہو، تو اس کی توبہ بھی کیا ہے نا اس دن قبول نہیں ہوگی۔ یعنی کہ آج جو لوگ اللہ کے دین پر ہیں تو لیکن وہ شرک کر رہے ہیں، کفر کر رہے ہیں نا، اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں، لیکن جب ان کے سامنے بڑی نشانی آ جائے گی تو اس دن ان کو اللہ کی جو ہے نا طرف لوٹنا، توبہ کرنا کوئی فائدہ نہیں دے گا، کوئی ان سے کوئی توبہ قبول نہیں کی جائے گی۔ تو وجہ کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ کے نزدیک ایمان بالغیب معتبر ہے۔ غور سے سن لیجئے، وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایمان بالغیب معتبر ہے، یعنی کہ ایمان ہمارا کیا ہے؟ غیب پر ہے۔ جب غیب کی چیزیں سامنے نظر آ گئی تو ایمان ریجیکٹ کر دیا جائے گا۔ ٹھیک، اب اگر آنکھوں سے کوئی چیزیں دیکھ لے گا تو اس کے بعد اگر ایمان لائے گا تو وہ کیا ہے؟ ایمان قابل قبول نہیں ہوگا۔ جب قیامت قائم ہوگی تو اس وقت کیا ہوگا؟ سارے مسلمان ہو جائیں گے، سب مومن ہو جائیں گے، مگر اس وقت ایمان لانا کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ سورج پشچم سے نکلے گا اور یہ بہت بڑی نشانی ہے۔ اس وقت جو شخص ایمان لائے گا نا، اس کا ایمان قبول نہ ہوگا۔ جو شخص گناہوں میں مبتلا ہو اور موت کے فرشتے اس کو نظر آنے لگے، اس وقت بھی اس کی توبہ قبول نہیں ہوتی۔ اس سے پہلے بھی جو توبہ کی جائے گی نا تو وہ مقبول ہو جائے گی۔ یعنی کہ اگر قیامت قائم ہو گئی تو توبہ قبول نہیں، یا کسی انسان کے موت کا وقت آ گیا، اس کو فرشتے نظر آ رہے ہیں موت کے، تو اس کی بھی توبہ قبول نہیں۔ ہاں، لیکن اس سے پہلے اس نے اگر توبہ کی ہے تو اس کی توبہ قبول کر لی جائے گی۔ پشچم سے سورج نکلنے کے بعد جس طرح کسی ایمان کا قبول ہونا نہیں ہے، اسی طرح سے توبہ بھی قبول نہیں ہوگی۔ یعنی ایک قیامت کی بہت بڑی نشانی ہوگی زمانے آخر میں کہ سورج جو ہے پشچم سے نکلے گا۔ ٹھیک ہے، پشچم سے سورج نکل آنے کے بعد کسی بھی شخص کی کوئی بھی جو ہے توبہ یا ایمان قبول نہیں ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک سورج پشچم سے نہ طلوع ہو یعنی کہ نہ نکلے تو قیامت نہ قائم ہوگی۔ جب لوگ سورج کو پشچم سے نکلتا ہوا دیکھ لیں گے تو سب ایمان لے آئیں گے، مگر اس وقت ایمان لانا فائدہ نہ دے گا۔ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک اور حدیث ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب یہ 3 نشانیاں ظاہر ہوں گی نا تو اس وقت کسی شخص کا ایمان لانا، اگر وہ پہلے سے ایمان نہیں لایا ہوگا تو اسے کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ یعنی کہ جب یہ 3 نشانیاں ظاہر ہو جائیں گی تو اس شخص کو ایمان لانا اس کا کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ اگر یہ 3 نشانیاں ظاہر ہونے سے پہلے وہ ایمان لے آیا تو اس کو فائدہ دے گا، اگر 3 نشانیاں ظاہر ہو گئی اس کے بعد وہ ایمان لایا تو اسے کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ پہلا کیا ہے؟ پہلی نشانی سورج کا پشچم سے طلوع ہونا، دوسرا ہے دجال کی آمد، تیسرا ہے دابۃ الارض کا زمین سے نکل آنا۔ یہ 3 نشانی اگر یہ واضح ہو گئی تو کسی کا ایمان لانا اسے کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیں کتنی امپورٹنٹ چیزیں ہیں نا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے پشچم کی طرف ایک دروازہ بنایا ہے جو اتنا چوڑا ہے کہ ان دونوں کے درمیان 70 سال تک چل سکتے ہیں۔ 70 سال تک چل سکتے، یعنی کہ مشرق کے درمیان اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مشرق کی طرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک دروازہ بنایا ہے جو اتنا چوڑا ہے کہ ان دونوں کے درمیان 70 سال تک چل سکتے ہیں۔ یہ دروازہ دراصل کیا ہے؟ یہ توبہ کا دروازہ ہے، اور جب تک اس اور سے سورج نہیں نکلے گا تو اس وقت تک بند نہیں کیا جائے گا۔
اور اس وقت تک توبہ قبول ہوتی رہے گی. تو اللہ تعالیٰ نے یوم یاتی بعد آیات ربک لا ينفع نفسا ایمانہم لم تکن آمنت، جس دن ایسا معاوضہ آ جائے گا تو اس وقت کسی کا ایمان لانا اسے کوئی فائدہ نہیں دے گا. اسی میں یہاں پہ اس آیت میں بیان فرمایا گیا. یہ ترمذی اور ابن ماجہ کی طویل حدیث میں سے ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ قیامت کی نشانی ظہور ہونے کے بعد کسی کا بھی ایمان لانا قابل قبول نہیں ہوگا، نہ کسی کی توبہ قبول ہوگی. نا کیسے پتہ کہ ہو سکتا ہے کل ہی قیامت ہو سکتا ہے پرسوں ہو سکتا ہے آج ہی آ جائے. تو ہر وقت انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ اللہ سے اپنے گناہوں کی جو ہے نا توبہ کرتے رہنا چاہیے، استغفار پڑھتے رہے، معافیاں مانگتا رہے. کیا معلوم کب توبہ کا دروازہ اللہ کا جو ہے وہ بند کر دیا جائے. پھر فرمایا کل انتظروا انا منتظرون. اس میں یہ ہے کہ حق کے آ جانے کے بعد ایمان نہیں لاتے تو کب وہ ایمان لائیں گے؟ جب پشچم کی طرف سے سورج نکلنے والی نشانی ظاہر ہو جائے گی کیا وہ اس وقت ایمان لے آئیں گے؟ لیکن اس وقت کا ایمان لانا قابل قبول ہی نہیں ہوگا، ایکسیپٹ ہی نہیں کیا جائے گا. تو آپ دیکھیں کہ سائنسدان جو ہوتے ہیں، سائنٹسٹ ہوتے ہیں نا، جو ناستک ٹائپ کے ہوتے ہیں، ایتھسٹ جو لوگ ہوتے ہیں، وہ لوگ کہتے ہیں کہ پشچم سے سورج نکلنا دراصل کیا ہے؟ وہ امپاسبل ہے. وہ یہ کہتے ہیں یہ دراصل کیا ہے؟ ان کی جہالت کی باتیں ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہے نا، وہ تو خالق ہے، مالک ہے. اس نے سورج کو پیدا کیا ہے. سورج اور چاند اسی کے اشاروں پر ناچ رہے ہیں. یہ زمین، یہ آسمان، یہ پوری کائنات کا ہر ذرہ بوٹا پتی درخت شاخہ ہر چیز اسی کے حکم کے فرمانبردار ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا اتنا کرنے پہ اس کو مشکل ہے؟ کیا کوئی دشواری ہے کہ وہ یہ کہہ دے کن فیکون؟ تو فوراً وہ جو سورج ہے پشچم کی طرف سے نکلنا شروع ہو جائے گا. تو مارے ڈر کے لوگ ایسے چلیں گے جیسے وہ نشے میں ہیں، حالانکہ وہ اپنے سدھ بدھ کھونے کی وجہ سے ایسے چل رہے ہوں گے جیسے کہ وہ نشے میں ہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اختیار میں ہر چیز ہے. آیت 159. جن لوگوں نے اپنے دھرم کے ٹکڑے کر دیے ہیں اور خود گروہوں میں بٹ گئے ہیں، آپ کا ان سے کوئی بھی سمبندھ نہیں ہے، ان کا معاملہ تو بس اللہ کے حوالے ہے، پھر وہ انہیں بتا دے گا جو کچھ وہ کیا کرتے تھے. تو انسان نے سب سے بڑی جو بیماری ہے، انسانوں میں جو سب سے بڑی بیماری ہے وہ دراصل یہ ہے کہ وہ اپنے خالق مالک کو نہیں مانتے ہیں. ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست، کہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے کر دیے اور وہ ہو گئے گروہوں میں. تو جو شیعہ الفاظ آیا ہے، کبھی بھی یہ مت سمجھیے گا کہ جو شیعہ جو الفاظ ہے تو یہ جو ہمارے یہاں جو ایک گروہ جو بٹ گیا وہ شیعہ ہے. ٹھیک ہے، یہ شیعہ اس لیے الفاظ آیا ہے، اس کی عربک میننگ کیا ہے؟ گروہ. ٹھیک ہے، گروہ کے معنی میں آتا ہے. تو انسانوں میں سب سے بڑی جو بیماری ہے کہ وہ اپنے خالق مالک کو مانے یا نہ مانے، لیکن اس کے ساتھ شرک کرے اور نبیوں کے ذریعے بھیجی گئی کتاب اس کے دین کو جھٹلائے. اور دوسری گمراہی یہ ہے کہ وہ اللہ کو بھی مانے، اس کے بھیجے ہوئے دین کو ماننے کا دعوے دار بھی ہوں، لیکن اللہ کے دین میں اپنی طرف سے ایسی باتیں ایڈ کر دے، داخل کر دے جو اللہ تعالیٰ کے دین میں نہیں. دراصل یہ کس کی ہے چالاکی؟ کس کی ہے چال؟ دراصل یہ شیطان کی بہت بڑی چال ہے. انسان کو اس نے گمراہ کیا، اپنے خالق مالک سے اس کو پھیرا، پھر اس کے بعد جو لوگ دین میں ایڈ بھی ہیں تو ان کو اس نے گمراہ کر دیا، اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک ٹھہروا دیا. بہت سے لوگ جو بھی کہتے ہیں کہ ہم نے نا اللہ کے دین کو قبول کر لیا، اسلام تو ہم لے آئے ہیں جو اس نے اپنے رسولوں کی کتابوں کے ذریعے سے ہمیں بھیجا تھا. ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو شیطان اپنا یہ دعویٰ ان پر چلاتا ہے کہ ان کو ایسی سوچ اور وہم میں مبتلا کر دیتا ہے جن کی وجہ سے وہ اللہ کے بھیجے ہوئے دین سے باہر ہو جاتے ہیں. مطلب ہوتے تو وہ اسلام میں ہیں لیکن اسلام سے وہ باہر ہو جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے خیال کی وجہ سے دین کے اندر ایسی چیزیں ایڈ کر دیتے ہیں، وہ دراصل وہ حقیقت میں وہ دین سے باہر ہوتے ہیں، وہ بدعات میں مبتلا ہو جاتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ کے مقبول بندے ہیں، لاڈلے بندے ہیں، لیکن وہ اللہ کی نظر میں کیا ہوتے ہیں؟ دراصل مردود ہوتے ہیں. جیسے یہود و نصارہ کی گمراہی مشہور ہے نا. یہود نصارہ نے بھی کیا تھا؟ یہ تو دعویٰ کیا تھا کہ ہم اللہ کے بیٹے، ہم اللہ کے پیارے ہیں. یہود کا دعویٰ تھا کہ ہم بھی اللہ کے بہت قریبی ہیں، بہت لاڈلے ہیں، لیکن اللہ کے دین کو چھوڑ کر انہوں نے کیا کیا؟ جس کی بنیادی توحید پر نہیں ہے نا وہ مشرک ہے نا. انہوں نے اللہ کے ساتھ حضرت عزیر علیہ السلام کو بیٹا کہا، اللہ کا بیٹا بنا دیا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان بھی نہیں لائے.
हद से गुजर गए और उनके कत्ल करने पर भी तुल गए। फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी वो ईमान नहीं लाए। और नसारा भी क्या थे, नसारा यानी क्रिश्चियन, वो भी दीन से हट गए। उन्होंने अपने दीन में शरीक ठहरा लिया। उन्हीं में से किसी ने कहा कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम मरियम के बेटे हैं। हज़रत मसीह बिन मरियम के बारे में कहा और अकीदा गढ़ लिया कि जो मरियम है वो अल्लाह की ज़ात का है, अल्लाह की ज़ात है उन्हीं में। अल्लाह की ज़ात का नाम है। मरियम के बेटे इब्न मरियम क्या, ईसा अलैहिस्सलाम क्या है, अल्लाह की ज़ात का नाम है। और बाज़ लोगों ने ये भी कहा कि अल्लाह का बेटा उन्हें बता दिया। और बाज़ लोगों ने यूँ कहा कि माबूद 3 है। यानी अल्लाह के साथ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा भी माबूद हैं। फिर बाज़ यहूद ने क्या अकीदा कुफ्र गढ़ लिया, ये कहा कि इस बात पर भी वो अकीदा रखते हैं कि अगर वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर देंगे तो हम अपने गुनाहों से क्या हो जाएंगे, हमारा कफ़ारा अदा हो जाएगा। ये इस तरह तरह से शैतान ने इन लोगों को गुमराह कर दिया था, ऐसे वसवसे डाल डाल करके। और फिर ईसाई ईसाई क्या करते हैं, उनके नज़दीक क्या है, संडे के दिन जाके चर्च में जाके बाज़ गुनाह को पॉप के सामने बयान कर देने से वो समझते हैं हमारे गुनाहों का कफ़ारा हो जाएगा है। फिर उनके एक हौज़ होती है, उसमें वो जाकर डिप हो जाते हैं तो समझते हैं हमारे हम गुनाहों से बिल्कुल पाक साफ़ हो गए। बाज़ तो समझते हैं कि हम बिल्कुल साफ़ हो गए। तो ये दरअसल क्या, ये सब गुमराह कुन अक़ीदे हैं। और आप देखिए कि ये आयत हम जो है ना यहूद नसारा के बारे में भी ले सकते हैं और हर सारे के सारे जितने भी मुसलमान हैं सब लोग अपने ऊपर ले, क्योंकि ये दरअसल हुक्म आम है, ये आयत आम है सबके लिए, सब लोग इसमें हैं। जो लोग दीन अपना अपना लेके बट गए हैं वो क्या है, वो गुमराह है। दरअसल क्या है, इन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमा, दरअसल जो सिराती मुस्तकीम का जो रास्ता है, वो जो सीधा रास्ता है, वो कुरान और सुन्नत का रास्ता है। जिसने भी अपना दीन गढ़ लिया, जिसने भी अपने आप को अलग कर लिया कुरान और सुन्नत से, और जिसने भी अपने आप को तौहीद से अलग हटा के किसी और दीन पे लेके गया, तो वो क्या है, वो बट गए गिरोहों में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यहूद और नसारा 72 फ़िरकों में तकसीम होंगे और मेरी उम्मत 73 फ़िरकों में तकसीम हो जाएगी। उनमें से सिर्फ़ और सिर्फ़ एक फ़िरका जन्नती होगा, बाकी सब जहन्नुमी होंगे। सहाबा परेशान हो गए। सहाबा ने पूछा, वो निजात पाने वाला फ़िरका कौन होगा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इस राह पर चलेगा जिस पर मैं और मेरे सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम हैं, वही क्या है, हक वाले होंगे। ये तिरमिज़ी की हदीस है। कैसा गुमराह किया ना शैतान ने, कितनी बड़ी तादाद शैतान इंसानों की जहन्नुम में लेके जाने वाला है। 72 यानी 73 फ़िरक़े हो जाएँगे। उन 73 में से सिर्फ़ एक फ़िरक़ा हक़ पर होगा और वो जो हक़ पे होगा वो कौन होगा? जो कुरान और सुन्नत पर चलने वाला होगा, जिन्होंने सहाबा की इत्तिबा, जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा की, जिन्होंने सहाबा की इत्तिबा की, क्योंकि सहाबा ने कुछ अलग से किया ही नहीं। सहाबा ने ट्रू कॉपी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हर चीज़ हर चीज़ उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा की, कदम ब कदम उन्होंने इत्तिबा की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर नमाज़ पढ़ते में कोई तकलीफ़ होती, वो अपने शूज़ उतारते, शूज़ रिमूव करते, तो सहाबा भी इतनी ज़्यादा इत्तिबा करने वाले थे, वो सब के सब अपने शूज़ रिमूव कर देते थे। हुँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा भी कि तुम लोग ने अपनी शूज़ क्यों रिमूव किए? क्यों अपने जूते उतार दिए? साहबा ने कहा, क्योंकि हमने आपको देखा था या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मुझे जिब्रील ने मुझे वही कि मेरे शूज़ में कुछ गंदगी लगी थी इसलिए मैंने उतार दी। इतने ज़्यादा सहाबा जो थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्तिबा करने वाले थे। तो गुमराह फ़िरकों का ज़िक्र कौन है कि गुमराह फ़िरके कैसे हम जानेंगे, क्या कैसे गुमराह हुए, कौन गुमराह हुए, कौन गुमराह फ़िरके हैं? तो शैतान दरअसल क्या है, इस फ़िक्र में लगा रहता है कि इंसानों को कैसे गुमराही पर मैं ले आऊँ। पहले तो उसने लोगों को मुजस्समे साज़ी में मुलव्वस किया, फिर स्टैचूज़ बनाए, फिर बुत परस्तिश बनाए, फिर लोगों को दीन से हटाया, तौहीद से हटाया, फिर गिरोहों में बाँट दिया। कितने गिरोह हैं दुनिया में ना, जबकि दीन तो सिर्फ़ क्या है, एक ही दीन है ना, सिर्फ़ और अल्लाह का दीन है, तौहीद है। तौहीद, रिसालत, आखिरत। लेकिन शैतान ने लोगों को इतना गुमराह कर दिया और वो नए-नए चालें सोचता है। पहले तो ईमान कबूल करने नहीं देता है ना? इसमें ही उसने बहुत कांटे बिछा रखे हैं। दूसरे जब लोग मोमिन होते हैं तो उनके दिलों में ईमान की तरफ से शक में डाल देता है, शक में। मुज़ब्ज़ब कर देता है लोगों को। फिर जो लोग ईमान पर जमे हैं और शक में और शुबहा में वो मुतासिर ना हो तो उनको ऐसी-ऐसी चीज़ों में मुब्तला करा देता है कि वो ईमान के एकदम अपोज़िट होते हैं, ईमान के खिलाफ होती हैं। पहली उम्मतों के साथ जो उसने हरकत की ना, इस उम्मत के साथ भी उसने वही अमल किया है। अहले ईमान के दिलों में उसने ऐसी चीज़ें डाली हैं जो गुमराही की चीज़ें हैं और वो चीज़ें इख्तियार करने से इंसान का ईमान चला जाता है, ईमान ख़त्म। जितने इनकारी इस उम्मत में थे या हैं, ईमान का नाम लेते हुए भी कुफ्र इख्तियार किए हुए हैं और चूँकि ये लोग अपने आप को सही राह पर समझते हैं ना, और इसलिए वो दरअसल क्या, सबसे ज़्यादा वो डेंजर है उनके लिए, क्योंकि वो जानते हैं कि हम सही राह पर हैं, सही हक़ पर हैं, तो इसलिए उनको तौबा भी करने की तौफ़ीक नहीं मिलती है, वो तौबा भी नहीं करते हैं। जो लोग अपने इमाम या पीर के अंदर अल्लाह का अंश मानते हैं
جو لوگ قرآن کی تبدیلی کے قائل ہیں اور جو لوگ حضرت علی کو خدا جیسا بتاتے ہیں، یا جو لوگ خاتم النبیین پر نبوت ختم ہونے کا انکار کرتے ہیں، اور جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول اور عمل کو حجت نہیں مانتے ہیں، اور جو برے عقیدے کے قائل ہیں، یہ سب لوگ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے الگ ہیں، اسلام سے خارج ہیں، اسلام سے باہر ہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بیزار ہیں۔ پھر اگر کوئی شخص ایسے اعتقادی بدعات میں مبتلا نہ ہو تو جو اسلام سے نکل کر کفر میں داخل ہو جاتا ہے، یعنی کہ کچھ لوگ اگر دین میں اگر ہیں بھی تو وہ بدعتوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، بدعت میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اہل بدعت نے طرح طرح کی بدعتیں نکال رکھی ہیں، اہل بدعت نے طرح طرح کی بدعتیں نکال رکھی ہیں، اور ان بدعت کی وجہ سے بہت سارے فرقے آج بھی بنے ہوئے ہیں۔ جو لوگ بدعتوں کے عمل میں مبتلا ہیں ان کو توبہ کی بھی توفیق نہیں ہوتی، کیونکہ اپنے بدعت عمل کی وجہ سے ان کو وہ ثواب سمجھ کے کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں ہم نے بہت اچھا کیا ہے نا، جس عمل کو نیکی سمجھتے ہیں اس سے ان کو توبہ کرنے کی بھی توفیق نہیں نا۔ جو لوگ بدعتیں کرتے ہیں، قرآن حدیث کی طرف دھیان نہیں لگاتے، علم نہیں حاصل کرتے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کیا ہے اچھا کر رہے ہیں، اور وہ کیا کرتے ہیں اپنے خواہشات کی اتباع کر رہے ہوتے ہیں، اسے دین میں داخل کر دیتے ہیں، اور انہیں آپ لاکھ سمجھائیں کہ باجی یہ بہن یا سسٹر یہ دیکھیں یہ غلط ہے، یہ مت کیجیے، یہ اب رونگ ہے، یہ رونگ کر رہے ہیں، تو وہ نہیں مانیں گے۔ چاہے آپ ان کے سامنے قرآن لے آئیں، قرآن کی کوئی بات لے آئیں یا حدیث کی کوئی لے آئیں، لیکن وہ مسلسل کیا ہے برابر اسی میں لگے رہتے ہیں، نہیں مانیں گے، نہیں سنیں گے، نہیں ان کو اسی میں کرنا ہے، ان کے آبا و اجداد نے کیا انہیں کرنا ہے، اور ایسا ہوتا چلا آ رہا ہے ان کے خاندان میں، کنبہ قبیلہ وغیرہ میں ایسا ہوتا چلا آ رہا ہے۔ سنتوں پر چلنے سے ان کے دلوں میں خوشی نہیں ہوتی ہے، بدعت پر عمل کرنے سے ان کے اندر کیا ہے خوشی ہوتی ہے، بدعت کیونکہ ان کے اندر رچ بس گئی ہے۔ ان بدعتوں کی وجہ سے بہت سے فرقے آج بھی وجود میں آئے ہیں اور آتے جاتے ہیں۔ تو کتنے لوگ ایسے ہوں گے جو بدعت کرنے کی وجہ سے حوض کوثر سے ہٹا دیے جائیں گے، بھگا دیے جائیں گے۔ آیت دیکھیں، آیت 160، جو کوئی نیکی کے ساتھ آئے گا اس کا 10 گنا ملے گا، اور جو کوئی برائی کے ساتھ آئے گا اسے ویسے ہی سزا ملے گی، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں کہ نیکی کا اجر کیا ہے، اس کو 10 گنا ملے گا۔ من جاء بالحسنتی فلہ عشر امثالها، تو جو کوئی بھلائی لائے گا تو اس کے لیے 10 ہے اس کی جیسی، ہے نا۔ تو اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نیکیوں کا بدلہ اور برائی کی سزا کا قانون بتایا ہے۔ اللہ تعالیٰ رحیم ہے، کریم ہے، اس نے اپنے بندوں پر یہ کرم فرمایا ہے کہ ایک نیکی کرنے پر اس جیسی کم سے کم 10 نیکیاں کرنے کا اجر ملے گا، ثواب دینے کا اللہ نے وعدہ فرمایا، اور اپنی کتاب میں اس کا اعلان فرما دیا ہے۔ اور جو شخص کوئی گناہ کر لے تو اسے اس میں اضافہ نہیں ہے، بلکہ ایک گناہ پر ایک ہی گناہ کی سزا ملے گی نا۔ سبحان اللہ، کتنا اللہ ہمارا رب ہمارا کتنا رحیم اور کتنا کریم ہے۔ افسوس تو یہ ہوتا ہے اعمال نامے میں تب بھی انسان کے گناہ زیادہ ہوں گے، نیکیاں کم ہوں گی، لوگ اس دن ایک ایک نیکی کو ترس رہے ہوں گے۔ اور پھر یہ آپ دیکھیں کہ کوئی ضروری نہیں کہ گناہ پر سزا مل ہی جائے، ہر گناہ پہ سزا کیا مل جائے گی نا۔ اگر اللہ تعالیٰ گناہوں پر ہم سب کو پکڑنے لگے تو دنیا میں کوئی بھی شخص باقی نہ رہے۔ توبہ استغفار سے انسان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اللہ سے سچی توبہ اور استغفار سے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، نیکیوں میں بھی۔ اور نیکیاں دراصل کیا ہے، جب انسان کچھ ایسی نیکیاں کرتا ہے نا تو اس سے بھی گناہ معاف ہو جاتے ہیں، جیسے انسان نماز پڑھ رہا ہے، وضو کر رہا ہے نا، روزے رکھ رہا ہے، تو اس کے پچھلے گناہ جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہوتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ان کو معاف فرما دیتے ہیں، اور نیکی کا جو 10 گناہ ہے ثواب عطا فرماتے ہیں، اور رمضان میں 70 گناہ تک پہنچ جاتا ہے یہی۔ تو یہ کم سے کم درجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 10 نیکی، ایک نیکی کا بدلہ 10 نیکی رکھی ہے، اللہ چاہے تو اسے اور بھی زیادہ ثواب دے سکتا ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 36 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں تو ان کا جو ثواب بتاتے ہوئے فرمایا کہ ان کی مثال تو ایسی جیسے ایک دانہ ہو اور اس دانے میں 7 بالی نکلی ہو اور ہر بالی میں 100 دانے ہوں۔ پھر آخری میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا، واللہ یضاعف لمن یشاء، فرما دیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو وہ ہے جس کے لیے چاہتا ہے بڑھا بھی دیتا ہے، یعنی ایک نیکی خلوص اور اخلاص اور اللہ کی رضا کے لیے کی کہ جس میں کوئی دکھاوا نہیں، جس میں کوئی احسان جتلانا نہیں، جس میں کوئی بھی اذیت نہیں، جس میں کوئی بھی ریاکاری نہیں، تو وہ ایک نیکی 10 ہو سکتی ہے، 70 ہو سکتی ہے، 700 ہوتی ہے، 7,000 ہو سکتی ہے، اور 7 لاکھ تک ہی پہنچ سکتی ہے۔ تو وہ ایک نیکی، اس سے معلوم ہوتا ہے نا کہ 700 پر بھی کافی نہیں ہے نا، اس سے زیادہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے بڑھا دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے اللہ کی راہ میں خرچہ بھیج دیا وہ اپنے گھر میں ہی ہوتا ہے، اور اسے ہر درہم کے بدلے 7 لاکھ درہم کا ثواب ہوتا ہے، 7 لاکھ درہم کا ثواب ہوگا۔ پھر آیت کریمہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت فرمائی، واللہ یضاعف
लिमन यशा, इब्न माजा में ये हदीस। आयत देखें, आयत नंबर 161 है। अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं, कह दीजिए मेरे रब ने मेरी रहनुमाई एक सीधे रास्ते की तरफ फरमा दी है, दीन क़य्यूम इब्राहिम की मिल्लत की तरफ, जो एक सू थे और मुशरिकों में से ना थे। अल्लाह तबारक ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र इसलिए फरमाया कि यहूद और नसारा और मुशरिकीन मक्का तीनों गुरोह उन्हें अपना पेशवा मानते थे और ये भी मानते थे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बिल्कुल खालिस एक अल्लाह ही की इबादत करते थे। यहाँ तक कि मुशरिकीन मक्का को भी ये एतराफ़ था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बुत परस्त नहीं करते थे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरी सीधी राह यही है और इसी पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कायम थे, लिहाजा तुम लोग इस दीन में अपने मन गढ़ंत अकीदे शामिल मत करो और ना ही अलग अलग फ़िरक़ों में बँटो। आयत 162 है। अल्लाह सुब्हानहू तआला इरशाद फरमा रहे हैं, आप इनसे कह दीजिए कि मेरी नमाज, मेरी क़ुरबानी, मेरी ज़िंदगी और मेरी मौत सब कुछ रब्बुल आलमीन के लिए है। अल्लाह तबारक ताला अपने हबीब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दे रहे हैं कि लोगों से साफ साफ कह दीजिए कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरी ज़िंदगी और मेरी मौत सब कुछ रब्बुल आलमीन के लिए है। यानी मेरे सारे अमल, चाहे वो बदनी हो, इबादती हो या माली इबादत, चाहे ज़िंदगी के लम्हात हो या मौत के आखिरी पल, सबका मकसद सिर्फ अल्लाह की रज़ा है। तो ये आयत तौहीद खालिस की बुनियादी तस्वीर है। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो हर इबादत और हर अमल और हर फ़ैसले सिर्फ़ अल्लाह के लिए थे, सिर्फ़ अल्लाह को मकसद बनाते थे, उसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी उम्मत को भी यही रास्ता अपनाना है। सबसे पहले यहाँ पर नमाज का ज़िक्र हुआ है, इन्ना सलाती। तो नमाज दरअसल दीन का पिलर है, दीन का सुतून है और ये दीन का सबसे बड़ा पिलर्स है और अल्लाह ताला से बंदे के रिश्ते के बीच सबसे अहम निशानी है। यानी कि अल्लाह ताला से हमारा ताल्लुक तभी कायम हो सकता है जब इंसान सलात अदा करेगा ना। तो नमाज में इखलास और सिर्फ अल्लाह की बंदगी का इजहार होता है। वमा और व नुसुकी, यहाँ पे अल्लाह तबारक ताला फरमा रहे हैं, नुसुक नुसुक का असल मायना तो कुर्बानी है, लेकिन इसका दायरा बहुत वसी है। इसमें हर माली इबादत आती है, सदका, खैरात, नजर नियाज, मन्नत, अल्लाह की राह में खर्च किया गया हर दिरहम, ये सब अल्लाह की रज़ा के लिए होना चाहिए, ना कि दिखावे के लिए या दुनियावी फ़ायदों के लिए। व महयाया, यानी मेरी पूरी ज़िंदगी, इसका हर पल अल्लाह ताला की इबादत और इसकी इताअत में, अल्लाह ताला की इताअत में गुज़रना चाहिए। वमा वमा माती, ममात यानी मौत भी उसी की रज़ा के लिए होनी चाहिए। तो मौत ऐसी हो कि अल्लाह खुश हो जाए, चाहे ये मौत उसकी राह में आए या इबादत करते हुए आए। लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो ये अल्फाज इस पूरे ऐलान की बुनियाद है। जब बंदा मोमिन जान लेता है कि अल्लाह ताला ही सारे जहानों का रब है, तो वही पैदा करने वाला है, वही पालने वाला है और वही मालिक है, तो फिर उसकी इबादत, उसकी मोहब्बत, उसकी इताअत सिर्फ़ और सिर्फ़ उसी के लिए होगी, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए होगी। ये आयत नबी सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाती बात नहीं है, बल्कि पूरी उम्मत के लिए उसूल है। इसका मतलब है कि एक मोमिन की पूरी ज़िंदगी इबादत में ढल जानी चाहिए, चाहे वह मस्जिद में हो, घर में हो, कारोबार में हो या मैदान जंग में। मकसद सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा हो। तो इबादत का दायरा सिर्फ मस्जिद तक नहीं है, बल्कि पूरी ज़िंदगी तक फैला हुआ है। दीन के हर अमल में इखलास ज़रूरी है। आयत 163 है, जिसका कोई शरीक नहीं है, मुझे इसी बात का हुक्म दिया गया है और मैं सबसे पहला अल्लाह ताला का फर्माबरदार बनता हूँ, ला शरीक अल्लाह। तो ये जुमला तौहीद की सबसे साफ और मुकम्मल तस्दीक है। इसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, बल्कि ये भी कि उसकी ज़ात, उसके अस्मा, उसके सिफ़ात और उसके हुक्म में भी कोई शरीक हो ही नहीं सकता। तो ये सीधा-सीधा शिर्क की हर शक्ल को नकारता है, चाहे वो माबूद में हो, चाहे वो रुबूबियत में हो, चाहे वो इताअत में हो।
वबिज़ालिका उमिरतु, मुझे इसी बात का हुक्म दिया गया है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये ऐलान फरमा रहे हैं कि ये तौहीद और अल्लाह ताला के इख्तियारात में अकेला होना कोई उनकी अपनी तरफ से गढ़ी हुई बात नहीं है, बल्कि सीधा अल्लाह का हुक्म है। इसमें उम्मत के लिए इशारा है कि दीन में किसी भी अमल या अकीदे का बुनियाद नफ्स या रिवायत नहीं है, बल्कि वही इलाही होना चाहिए। व अना अव्वलुल मुस्लिमीन, और मैं सबसे पहला मुसलमान हूँ। यहाँ अव्वलुल मुस्लिमीन का मतलब तरतीब वक्त में सबसे पहला नहीं, बल्कि अपनी उम्मत में पहला है, जो पूरी तरह से सरे तस्लीम खम करता है। हर नबी अपनी उम्मत में सबसे पहले अल्लाह के सामने झुकने वाले होते हैं। तो हर नबी पर ये फ़र्ज़ होता है कि सबसे पहले वो खुद अपनी नबूवत पर ईमान लाए और अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल वही की इताअत वही की पूरी इताअत करें। इसी लिहाज से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत में अव्वलुल मुस्लिमीन हैं, यानी सबसे पहले तस्लीम करने वाले और पूरी तरह अल्लाह के हुक्म के सामने झुक जाने वाले। आयत 164 है। आप इनसे कह दीजिए क्या मैं अल्लाह के अलावा कोई आप इनसे कह दीजिए क्या मैं अल्लाह के अलावा कोई और परवरदिगार तलाश करूं, हालांकि वही हर चीज़ का रब है। और जो शख्स भी कोई बुरा काम करेगा तो उसका बोझ सिर्फ उसी पर होगा, कोई शख्स किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। फिर तुमको अपने परवरदिगार के पास लौट कर जाना है, और जिन बातों में तुम इख्तिलाफ करते हो वो सब कुछ तुम्हें बता देगा। कुल अगैर अल्लाहि अबगी रब्बा, कह दीजिए कि क्या मैं अल्लाह के अलावा कोई और परवरदिगार तलाश करूं, यानी कायनात की हर चीज़ का परवरदिगार तो अल्लाह ताला है, और मैं भी कायनात का एक हिस्सा हूं। तो फिर मेरा परवरदिगार कोई दूसरा कैसे हो सकता है? वहुवा रब्बु कुल्ली शैइन, जबकि वही हर चीज़ का रब है। कायनात की एक एक चीज़ अल्लाह के मुकर्रर किए हुए कवानीन के मुताबिक चल रही है, और मैं भी इस तरह उमूर में उन्हीं मुकर्रर कवानीन का पाबंद हूँ। फिर जिन बातों में मुझे थोड़ा बहुत इख्तियार दिया गया है, तो मैं क्यों ना उन इख्तियारात को अल्लाह की मर्ज़ी के ताबे बना दूँ, और पूरी कायनात से अलग उल्टी रविश क्यों मैं अपनाऊँ? वला तक्सिबु कुल्लु नफ्सिन इल्ला अलैहा, और जो शख्स कोई बुरा काम करेगा तो उसका बोझ सिर्फ़ उसी पर होगा। तो ये नामुमकिन है कि करे कोई और भरे कोई और। तो मुशरिकीन मक्का में से अक्सर जो रोज़े आखिरत पर ईमान नहीं रखते थे, मुसलमानों से कहते थे कि ऐसी तौहीद को छोड़कर हमारी तरफ आ जाओ। अगर क़यामत आ भी गई तो तुम्हारे उस गुनाह का जो बोझ है ना, हम उठा लेंगे। तो हर शख्स से उसके अपने अमाल का हिसाब होगा और सज़ा भी उसी को दी जाएगी। वला तज़ीरु वाज़िरतुम विज़रा उख़रा, कोई शख्स किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। तो इस जुमले में ना अल्लाह तबारक ताला ने एक ऐसे उसूल का ऐलान फरमाया है जो बदल नहीं सकता है, ना मुअत्तल हो सकता है। वाज़िरतुन, यानी ये गुनाह के बोझ को उठाने वाले इंसान की तस्वीर खींची गई है। ये बोझ हल्का नहीं है, बल्कि वज़र यानी भारी बोझ है, और रूह को थका देने वाला बोझ है। ये बोझ इतना पर्सनल होगा कि दुनिया की कोई ताकत, कोई रिश्ता, कोई वादा इसे दूसरे पर ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। ये सीधे उन लोगों का जवाब है जो कहते थे अगर गुनाह हुआ तो हम उठा लेंगे, जैसे कि मुशरिकीन मक्का दावा करते थे। अगर दूसरे के गुनाह का बोझ किसी किसी और को दे दिया जाता तो आखिरत का पूरा निज़ाम जुल्म से भर जाता ना। तो ये वज़न सिर्फ इल्ज़ाम या मुकदमे का बोझ नहीं है, बल्कि असल वज़न है जो कब्र और आखिरत में महसूस होगा। हदीस में आता है कि क़यामत के दिन गुनाह जो बोझ बनकर इंसान की पीठ पर लादा जाएगा, यहाँ तक कि वो उसके नीचे कुचलता रहेगा। अगर किसी ने किसी को गुमराह किया तो उसका अपना गुनाह भी रहेगा, और जिससे गुमराह किया गया उसके गुनाह का भी हिसाब भी है, लेकिन वो हिसाब इसलिए आएगा कि वो गुनाह उसने पैदा किया, और ये ट्रांसफ़र नहीं बल्कि पार्टनरशिप है। तो दुनिया में लोग अक्सर अपने गुनाह दूसरे पर डाल देते हैं, इल्ज़ाम शिफ्ट कर देते हैं, कानूनी सज़ा किसी और को मिल जाती है, किसी और को भुगतनी पड़ती है, या अपनी गलतियों का बदला किसी कमज़ोर से ले लेते हैं। लेकिन आखिरत में ये सब कुछ क्या है?
नामुमकिन होगा। वहाँ तो ना कोई चालें चलेंगी, ना कोई पॉलिटिक्स होगी, कोई रिश्ते या पैसे या कोई असर वहाँ पर नहीं होगा, कुछ काम नहीं आएगा। सुम्मा इला रब्बिकुम मर्जिउकुम, फिर तुमको अपने रब के पास लौट कर जाना है। यानी आखिरत में ना वापसी का मुकाम सिर्फ अल्लाह के पास है, जहाँ किसी और का हुक्म या कोई भी इंटरफेयर नहीं चलेगा, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला का हुक्म चलेगा। फ़युनब्बिउकुम बिमा कुंतुम फ़ीहि तख्तलिफ़ून, और जिन बातों में तुम इख्तिलाफ करते हो वो सब कुछ तुम्हें बता देगा। आयत 165 है। वही तो है जिसने तुम्हें ज़मीन में नायब बनाया और एक के मुकाबले में दूसरे के दर्जे बुलंद किए, ताकि जो कुछ उसने तुम्हें दे रखा है उसी में तुम्हारी आजमाइश करे। बेशक तुम्हारा परवरदिगार सज़ा देने में देर नहीं करता है, और वो यकीनन बख्शने वाला है और रहम करने वाला है। वहुवल्लज़ी जअलकुम खलाइफल अर्द, वही है जिसने तुम्हें ज़मीन में नायब बनाया यानी खलीफा बनाया है। तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि इंसान दुनिया में अल्लाह का खलीफा है और उसे कुछ इख्तियारात दिए गए हैं ताकि ज़मीन में खिलाफत इलाही कायम करे। और ये भी मुमकिन है कि इंसान ज़मीन में अपने से पहले गुजरे हुए लोगों का खलीफा है। वरफ़ा बादकुम फ़ौक़ बादिन दराजात, और एक के मुकाबले में दूसरे के दर्जे बुलंद किए। इंसान का इम्तिहान उन्हीं चीज़ों पर है जो अल्लाह ताला ने उसे दे रखी है। कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई आलिम है, कोई जाहिल है, कोई अक्लमंद है, कोई बेवकूफ़ है। किसी में कुव्वतें ज़्यादा है तो किसी में कमज़ोरी है, किसी में जिस्मानी एतबार से मज़बूती है तो कोई कमज़ोर है। तो दुनिया में ना इंसानों के दर्जात में तवाफ़ुत के बेशुमार पहलू हैं। इन्हीं तवाफ़ुतात में से दुनिया का निज़ाम कायम रह सकता है, और इस दुनिया में हर इंसान का इम्तिहान उसकी अपनी इस्तिदाद के मुताबिक होता है। जो खूबी अल्लाह ने किसी को दी है ना, उसी में उसका इम्तिहान होगा। लयब्लुवकुम फ़ीमा आताकुम, यानी ताकि जो कुछ उसने तुम्हें दे रखा है ना, उसी में तुम्हारी आज़माइश करे। अमीर का इम्तिहान ये है कि वो अल्लाह का शुक्र अदा करता है या नहीं, और दूसरों के जो माली हुकूक उस पर आयद हैं वो अदा करता है या नहीं। मगर और गरीब गरीब तो अगर सब्र और कनात से काम लेता है या नहीं, और इस हाल में कि अल्लाह का शुक्र अदा करता है या नहीं। आलिम का इम्तिहान ये है कि वो बाअमल भी है या नहीं, और अपने इल्म से दूसरों को मुस्तफ़ीद करता है या नहीं, और दूसरों को सिखाता है या नहीं। यानी इल्म की बुनियाद पर उस पर जो ज़िम्मेदारियाँ आयद होती हैं, वो उसको अदा करता है या नहीं। अगर कोई हाकिम है, तो अपनी रियाया से कैसा सलूक करता है। अगर रियाया का फ़र्द कोई है, तो अपने हुक्कामी की कितनी इताअत करता है। ग़र्ज़ हर इंसान का इस दुनिया में एक ख़ास मुकाम है, चाहे उसका दर्जा ऊँचा हो या नीचा, और उसी मुकाम पर उसके हिसाब से इम्तिहान हो रहा है। अगर वो उस इम्तिहान में नाकाम रहा, तो अल्लाह ताला जल्द ही उसे सज़ा देने में क़ादिर है। और अगर वो फर्माबरदार है लेकिन उसे उससे कोताहियाँ हो गई हैं, तो अल्लाह ताला बख्शने वाला है। और अगर वो इस इम्तिहान में कामयाब रहा, तो अल्लाह ताला उसके हक़ में बहुत रहम करने वाला है। उसे दुनिया में भी इज़्ज़त देंगे और आखिरत में भी अपने इनामात से नवाज़ेंगे। इन्ना रब्बका सरीउल इक़ाब व इन्नहु लगफ़ूरुर रहीम, बेशक तुम्हारा परवरदिगार सज़ा देने में देर नहीं करता है, और वो यकीनन बख्शने वाला है और रहम करने वाला है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज का हमारा लेसन मुकम्मल हुआ। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा। बारकल्लाहु फ़ीकुम।